मेरा नाम तबस्सुम है और शादी को 5 साल हो चुके हैं, लेकिन औलाद की नेमत से महरूम थी। दुनिया में बहुत कुछ इंसान के बस में नहीं होता। औलाद और रिस्क तो खालिस अल्लाह के हाथ में है। हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं। कबूलियत अल्लाह की जात ने करनी है। आजमाइश शर्त है। जब इंसान आजमाइश से गुजर जाता है तो अल्लाह उसे सब कुछ अता कर देता है, और जो नहीं मिलता उसका अजर क़यामत के लिए बचा कर रख दिया जाता है। मेरे शौहर अक्सर ही मुझसे नाराज रहते थे। उन्हें औलाद की बहुत ख्वाहिश थी। क्यों ना हो, औलाद दुनिया की सबसे खूबसूरत नेमत है। मगर ख्वाहिश तो मेरी भी थी, लेकिन इख्तियार मेरे पास कहाँ था। इख्तियार तो अल्लाह के पास है। बस यही मेरे शौहर को समझ नहीं आती थी। मेरे शौहर का नाम इरफान था। वो नौकरी पेशा थे। मेरी सास हयात थी, अलबत्ता ससुर का इंतकाल हो चुका था। एक जेठ था, वो अपनी बीवी बच्चों के साथ अलग रहता था। 2 नंदे थीं, दोनों शादीशुदा, अपने घर वाली थी। सबके बच्चे थे सिवाय मेरे। मेरी सास हर वक्त एक ही राग अलापती रहती थी। अल्लाह मेरे आंगन में भी फूल खिलाए, मेरे भी सूने घर में कह कहे गूंजे। एक दिन मेरे शौहर जॉब से वापस आए। ईशा का वक्त होने वाला था। मैंने दरवाजा खोला। वो घर के अंदर दाखिल हुए। मैंने सलाम के बाद कहा, आपने आज बहुत देर कर दी, वरना तो मगरिब तक आ जाते हैं। वो बोले, दोस्तों के साथ बैठा था। इतनी जल्दी घर आकर बंदा करे भी तो क्या, एक दूसरे का मुंह देखे और बस खाना निकालो। मुझे भूख लगी है। मैंने कहा, जी अच्छा। मेरे शौहर मुंह हाथ धोने लगे। मैंने खाना ट्रे में रखा और कमरे में ले गई। मेरे शौहर ने टीवी ऑन करके खबरें लगा दी। वो सोफे पर बैठे हुए थे। मैं उनके सामने जो ही टेबल पर खाना रखा, उन्होंने बुरा मुंह बनाते हुए कहा, तबस्सुम, क्या मैंने इस महीने राशन में लोबिये की दाल लाकर गलती कर दी थी? हर तीसरे दिन लोबिये की दाल बनाकर सामने रख देती हो। मेरी सास भी वहीं बेड पर बैठी हुई थी। मैंने उनकी तरफ देखा, क्योंकि सास की फरमाइश पर मैंने लोबिये की दाल बनाई थी। मगर मेरी सास नजरें चुरा गईं और कुछ न बोली। मेरे शौहर रोटी खाते हुए बोला, तंग आ गया हूं मैं। मेरे लिए बस यही रह गई है, फिंडर भैंस। फिंडर भैंस? मैं ये लफ्ज पहली बार सुन रही थी। मेरी सास के भी कान खड़े हो गए और वो बोली, फिंडर भैंस? ये कोई नई डिक्शनरी निकाल ली है तूने? इसका मतलब क्या है? मेरे शौहर बोले, अम्मी, इसका मतलब है ऐसी भैंस जो ना दूध दे सकती है और ना उसकी औलाद होती है। अम्मा तू खुद बता, ये सब सच है? गलत तो नहीं कहा मैंने? सास ने मेरी तरफ देखा और फिर से नजरें चुरा गई। लेकिन मुझे इतना दुख हुआ, मैं उसी वक्त अपने कमरे में चली आई और बहुत रोई। मेरे शौहर का रवैया दिन ब दिन मेरे साथ बिगड़ता जा रहा था। फिंडर भैंस सुनकर मेरे दिल पर निश्चर चलते थे। फिर ऐसा अक्सर ही होने लगा। बात लड़ाई झगड़े तक पहुंच गई। मैंने भी हार न मानी और शौहर से कहने लगी, बच्चों का शौक है तो आपको खुद का भी चेकअप कराना चाहिए। मैं तो मुताबिद बार चेकअप करा आई हूँ। मुझे तो डॉक्टर ने एक ही जवाब देते हैं कि सब कुछ ठीक है, अल्लाह की तरफ से देर है। लेकिन मेरी सास फौरन जवाब देती है, ए लड़की, तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सब बच्चों की गोद भरी हुई है। मेरा बेटा बिल्कुल ठीक है। खबरदार जो उस पर उंगली उठाई। तुझे अपने इलाज की जरूरत है। मेरे तो घर का सुकून बर्बाद हो गया। मुझे क्या इल्म था कि तेरे पांव मेरे घर के लिए इतने भारी साबित होंगे। फिर जब मेरी सास शुरू होती तो उसको चुप करवाना मेरे बस की बात नहीं थी। एक दिन मैं नाराज होकर अम्मी की तरफ आ गई। मैं आंसू पहुंचते हुए घर के अंदर दाखिल हुई। अम्मी ने मुझे इस तरह रोते हुए देखा तो मेरी तरफ दौड़ी चली आई और बोली, अरे तबस्सुम, मेरी बेटी को क्या हुआ है? अम्मी ने मुझसे मेरा पर्स ले लिया। मैं अम्मी के गले लगकर रोने लगी। अम्मी मुझे कमरे में ले गई और चुप कराने लगी। दिल हल्का हुआ तो मैंने अम्मी को सारी रुदात सुनाई। ये सब सुनते ही अम्मी को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने कहा, तबस्सुम, तुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं है, तू यहीं मेरे पास रह। मैं भी तो देखूं कि इरफान को तेरी जरूरत है या नहीं। शाम हुई तो मेरे शौहर का फोन आ गया। अम्मी ने उन्हें कहा कि शाम हो गई है, इसीलिए तबस्सुम को अकेले तो नहीं भेज सकती। हाँ, तुम आ सकते हो तो आकर ले जाओ। अम्मी ने उस पर जाहिर न किया कि मैंने अम्मी को कुछ बताया है। अम्मी ने खलील चचा को इमरजेंसी घर बुलाया और उन्हें भी यही बात बताई कि इरफान मेरी बेटी के साथ ज्यादती कर रहा है। अगर उसे औलाद की इतनी ही ख्वाहिश है तो सिर्फ मेरी बेटी ही डॉक्टर के चक्कर क्यों लगाए? वो भी तो अपना चेकअप करवाए, अपनी रिपोर्ट मुझे भी लाकर दिखाए, तब मैं कोई फैसला करूंगी। खलील चचा रिश्ते में मेरे शौहर के चचा लगते थे। कहने लगे, बहन तुम फिक्र न करो, इरफान आने वाला है, मैं खुद उससे बात करता हूँ। इतने में मेरे शौहर आ गए। अम्मी मेरे शौहर से खासी नाराज थी। खलील चचा ने उन्हें शर्मिंदा भी किया, लेकिन साथ समझाया। चूंकि गलती उनकी थी, लिहाजा वो खामोशी से सर झुकाकर सुनते रहे। आखिर मामला रफा दफा हुआ और मेरे शौहर मुझे लेकर घर आ गए। मगर घर आते ही मेरे शौहर फट पड़े। वो मुझे कमरे में ले आए और 2 थप्पड़ मारते हुए बोले, तबस्सुम, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। मेरी सास कमरे में चली आई और बोली, क्या हुआ बेटा, क्या बात है? मेरे शौहर बोले, अम्मी, आज उसने मुझे अपनी माँ और खलील चचा के सामने 2 कौड़ी का कर दिया। भिंडर भैंस। मेरे शौहर ने नफरत से मेरी तरफ देखा और कमरे से चले गए। इसके बाद मेरी सास मेरे पास में बोली, तबस्सुम, मेरा बेटा क्या कह रहा है? हाँ। मैं अपने गाल पर हाथ रखकर खड़ी सहला रही थी। मेरी सास ने भी कोई कसर न छोड़ी। कोहनी मारकर मुझे बिस्तर पर धक्का दिया और न जाने क्या क्या कहती कमरे से चली गई। अगले सुबह मोहल्ले की पड़ोसन खाला किसी काम से घर आई। मैंने मशीन लगाई हुई थी और मैं कपड़े धो रही थी। मैं काम भी कर रही थी और मेरी आंखों से टप टप आंसू बह रहे थे। खाला ने मेरे गिरते आंसू देखे। जहां दीदा औरत थी समझ गई, मगर कुछ कहा नहीं। मेरी सास बरामदे में ही चारपाई पर बैठी हुई थी।
خالہ کو دیکھتے ہی جوش سے بولی, ماشاءاللہ, بڑے دن بعد آئی ہو سکینہ, میرے پاس بیٹھو, گھر میں کیا چل رہا ہے, تم نے تو چکر لگانا ہی چھوڑ دیا. پڑوسن خالہ میری ساس کے پاس بیٹھ گئی, حال احوال سنانے لگی. اتنے میں محلے کا ایک بچہ دوڑتا ہوا گھر کے اندر داخل ہوا اور میری ساس سے بولا کہ میری امی آپ کو 10 منٹ کے لیے بلا رہی ہیں, کہہ رہی ہیں کہ آ کر اپنی بیٹیوں کے کپڑے دیکھ لیں ٹھیک سلے ہیں یا نہیں. ساس نے سکینہ سے کہا, بہن میرا 10 منٹ انتظار کر لو, میں بس کولی کی طرح گئی اور آئی. ساس کے جاتے ہی سکینہ خالہ نے مجھے بلایا, تبسم یہاں آؤ, میرے پاس بیٹھو. میں نے آنسو پہنچے اور ان کے سامنے جا کر بیٹھ گئی. سکینہ خالہ بولی, کیا بات ہے بیٹا, اس طرح کیوں رو رہی ہو؟ بس محبت بھرے 2 بول سننے تھے کہ ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا. مجھے بھی دل ہلکا کرنے کو کوئی چاہیے تھا. میں سسک کر رونے لگی. خالہ سکینہ مجھے چپ کرواتے ہوئے بولی, بات تو بتاؤ, شاید میں کوئی اچھا مشورہ دے سکوں. میں نے روتے ہوئے مختصر تمام رودات سنا دی. خالہ سکینہ نے کہا کہ تبسم بیٹا, تمہاری ساس کو میں بہت اچھی طرح سے جانتی ہوں, عمر گزر گئی اس محلے میں رہتے ہوئے, وہ ہمیشہ سے ہی ایسی ہے. مگر میری ایک بات یاد رکھنا بیٹا, مرد کا صبر عورت کی طرح نہیں ہوتا, اور نہ ہی وہ اپنی انا کسی کے آگے جھکنے دیتا ہے. عورت تو رشتے بچانے کے لیے اپنی انا بھی اپنوں کے قدموں میں ڈال دیتی ہے. اسی لیے ایسے نہ کر بیٹا, اس سے نقصان تیری ساتھ کو ہوگا. محبت اور اعتماد سے اپنے شوہر کو اپنی بات پر لے کر آ, ورنہ ایسا نہ ہو کہ تیرا گھر بھی ٹوٹ جائے اور اس کا الزام بھی تیرے سر آ جائے. ہر چیز کا الزام تو اپنے سر کیوں لیتی ہے؟ یہ کہہ کر سکینہ خالہ نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور بولی, چل شاباش, آنسو پوچھ لے اور جا کر اپنا کام کر, تیری ساس آتی ہی ہوگی. میں اٹھ کر کچن میں چلی آئی کہ اتنے میں میری ساس گھر آ گئی. موسم تبدیل ہوتے ہی ہر سال میری ساس اپنی دونوں بیٹیوں اور ان کے بچوں کو نئے سیزن کے کپڑے سلوا کر دیتی تھی. خالہ سکینہ کی بات میرے دل کو لگی, وہ بالکل درست کہہ رہی تھی. 2 دن بعد میری طبیعت سنبھلی تو میں نے ان کا آئیڈیا امی سے شیئر کیا, اور امی کو اپنے ساتھ ہونے والے واقعے کے بارے میں نہیں بتایا کیونکہ پھر انہوں نے جذباتی ہو جانا تھا. میرے شوہر کا ایک چیک اپ ہی تو تھا, بس یہ ہو جاتا تو علاج میں آسانی ہو جاتی. امی نے کہا, تم فکر مت کرو, میں اس کا کوئی حل نکالتی ہوں. میں نے خود کو بالکل نارمل کر لیا, باوجود اس کے کہ میرے شوہر کی بے رخی سے دل آبلہ ہو رہا تھا. میں امی سے بھی ہنس کر باتیں کرنے کی کوشش کرتی, انہیں بھی راضی کرتی. عورت کو گھر بنانے اور اسے بسانے اور پھر اسے بچانے کے لیے کتنی تگدو کرنا پڑتی ہے. 2 سال تو میری شادی کو بھی اچھے گزر گئے, مگر 2 سال کے بعد جب اولاد نہ ہوئی تو ہر گزرتا دن میں اپنے گھر کو بسانے اور بچانے میں لگی تھی. تقریباً 2 ہفتوں کی محنت کے بعد میرے شوہر اور ساس کا موڈ بہتر ہوا اور گھر کا ماحول نارمل ہو گیا. ایک دن میرے شوہر شام کے بعد گھر آئے. میں نے ان کے سامنے کھانا رکھا. وہ کھانا کھاتے ہوئے کہنے لگے, تبسم تمہاری امی کی طبیعت ٹھیک ہے؟ میں نے آج انہیں ڈاکٹر ریاض کے کلینک سے نکلتے دیکھا ہے. میں نے کہا, مجھے نہیں معلوم, میری تو امی کے ساتھ پچھلے 3 دن سے بات بھی نہیں ہوئی اور نہ ہی امی نے مجھے کچھ بتایا ہے. وہ بولے, اچھا تو پھر تم انہیں فون کر کے ان کی خیریت پوچھ لینا. میری ساس جھٹ سے بولی, ہاں بھائی, بدلتے موسم کا اثر ہوگا. میں کمرے میں آئی, میں نے امی کو فون ملایا اور ان سے خیریت دریافت کی. امی نے کہا کہ وہ بالکل ٹھیک ہیں. میں نے کہا, اگر آپ ٹھیک ہیں تو ڈاکٹر ریاض کے کلینک کیوں گئی تھی؟ عرفان نے شام کے وقت آپ کو کلینک سے نکلتے دیکھا ہے. یہ سن کر چند لمحوں کے لیے تو امی خاموش ہو گئی, پھر بولی, مجھے 2 دن سے اپنا بی پی کم لگ رہا ہے, بس وہی چیک اپ کرانے کے لیے گئی تھی, مگر اب میں بالکل ٹھیک ہوں, تم فکر نہ کرو. 2 دن کے بعد میری امی کی طرف جانا ہوا. امی نے عرفان کے لیے خاص طور پر بادام والا حلوہ تیار کیا تھا, لیکن ایک بات بڑی عجیب تھی. امی نے مجھے 2 ڈبے دیے, ایک میں عرفان کے لیے حلوہ تھا اور دوسرے ڈبے میں میری ساس کے لیے حلوہ تھا. امی نے خاص تاکید کی تھی کہ عرفان کے ڈبے سے حلوہ نہ خود کھانا اور نہ ہی اپنی ساس کو کھلانا, اور یہ بات کسی کو نہیں بتانا. میں امی کی اس بات پر حیرت زدہ تھی. میں امی سے وجہ پوچھتی رہی, مگر وہ سوائے اس کے اور کچھ نہ بولی کہ عرفان کے حلوے میں بادام اور شوگر دونوں زیادہ ہیں, کیونکہ بادام تیز میٹھا عرفان کو پسند ہے. مگر میری پھر بھی تسلی نہ ہوئی, کیونکہ اس ڈبے سے حلوہ نہ کھانے کی کیا منطق تھی. تو امی نے بڑے ہی پیار سے کہا, تبسم بیٹا, والدین کے ساتھ بحث نہیں کرتے, وہ جو کہتے ہیں چپ کر کے مان لیتے ہیں. خیر, میں گھر آ گئی. جیسا امی نے سمجھایا تھا میں نے اسی طرح حلوے میں میرے شوہر اور میری ساس کو دیا. میری امی بادام والا حلوہ بہت اچھا بناتی تھی. امی کے ہاتھ کا بنا ہوا بادام والا حلوہ میری ساس اور شوہر دونوں کو بہت پسند تھا. میرے شوہر نے حلوہ کھایا اور بولے, بھائی تبسم, حلوہ تو تم بھی بناتی ہو, مگر جو ذائقہ آنٹی کے ہاتھ میں ہے وہ تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے. 2 دن بعد میرے شوہر کی طبیعت ڈاؤن رہنے لگی. وہ معمول سے زیادہ سو رہے تھے. آخر ان کی طبیعت نہ سنبھلی تو وہ ڈاکٹر ریاض کے پاس چیک اپ کے لیے چلے گئے. ڈاکٹر ریاض ہمارے فیملی ڈاکٹر تھے. میں نے امی کو فون کیا اور عرفان کی طبیعت کے بارے میں بتایا, کیونکہ جس رازداری سے امی نے مجھے عرفان کا حلوہ کھلانے کا کہا تھا تو میرا دل بھی ڈرا ہوا تھا. میرے شوہر چیک اپ کرا کے آئے اور بولے, بس ڈاکٹر نے کچھ ٹیسٹ کیے ہیں اور بڑی تسلی سے چیک اپ کیا ہے, یہی کہا ہے کہ بی پی ڈاؤن ہے اور کوئی خاص بات نہیں. پھر وہی ہوا, میرے شوہر نے 2 دن باقاعدہ دوا لی اور ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی. تقریباً 1 ہفتے بعد امی نے مجھے اور میرے شوہر کو رات کے کھانے پر بلا لیا. ہم امی کی طرف گئے. امی نے کھانے کا بڑا اچھا اہتمام کر رکھا تھا. آج انہوں نے وہ سب چیزیں بنائی تھی جو عرفان کو پسند تھی. میرے شوہر یہ اہتمام دیکھ کر بڑے خوش ہوئے. انہوں نے دل سے پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور کھانے کے بعد میں نے چائے بنائی اور ہم سب نے خوب گپ شپ کی. امی نے ہمیں رات اپنے پاس ہی روک لیا, مگر مجھے یہ سب نارمل نہیں لگ رہا تھا.
कोई तो बात थी जो अम्मी मुझसे छुपा रही थी। वो ना बताती उनकी आंखें और चेहरा बता रहा था। एक दो बार मैंने पूछने की कोशिश की लेकिन वो टाल गई। रात के 11 बज गए, मुझे नींद आने लगी और मैं कमरे में सोने के लिए चली गई। आंखें बोझल हो रही थी। 15 मिनट तक तो मैं यूं ही करवट बदलती रही, जिसके बाद मुझे प्यास महसूस हुई। मैं अट्ठी और किचन की तरफ पानी पीने के लिए चल पड़ी। मैंने सुना अम्मी के कमरे से बातों की आवाजें आ रही थी। कमरे की लाइट ऑफ थी, जीरो का बल्ब चल रहा था। कमरे से आती आवाजें सुनकर मैं ठिठक कर रुक गई और दरवाजे से कान लगाकर सुनने लगी। मेरे शौहर ने कहा, मगर आंटी। अम्मी ने उनकी बात काटते हुए कहा, अगर मगर कुछ नहीं, जो मैंने कहना था कह दिया। मैं तबस्सुम के सामने तुम्हें शर्मिंदा करना नहीं चाहती थी, लेकिन मुझे अफसोस है कि तुमने हमेशा मेरी बेटी को दूसरों के सामने शर्मिंदा किया। क्या तुम्हें तबस्सुम की इतनी सी बात समझ में नहीं आ रही थी कि एक बार तुम भी अपना चेकअप करा लेते तो कौन सी कयामत आ जानी थी? फाइल तुम्हारे सामने पड़ी है, किसी भी अच्छे से अच्छे डॉक्टर को अपनी रिपोर्ट चेक करवा लो और खुद भी अपने टेस्ट करवा लो, मगर जब तक तुम ये नहीं कराते तबस्सुम कहीं नहीं जाएगी, क्योंकि अब मैं अपनी बेटी की जिंदगी मजीद खराब नहीं कर सकती। ठीक है, उसका घर बस गया है मगर गोद तो खाली है। मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी उम्र भर बच्चों के लिए तरसती रहे। तुम ये फाइल उठाओ और अब जाकर आराम करो। ये सुनते ही मैं दबे कदमों तेज तेज कदम उठाती कमरे में चली आई और दोबारा बेड पर सो गई। थोड़ी देर बाद मेरे शौहर कमरे में आए और वो भी लेट गए। न जाने कब मेरी आंख लग गई। सो मेरी आंख खुली तो पता चला इरफान सुबह सवेरे चले गए हैं। मुझसे रहा न गया, मैंने अम्मी को बता दिया जो रात मैंने सुना था। अम्मी ने कहा, जब मैंने उन्हें सकीना खाला की बातें बताई तो उन्हें सकीना खाला की बातें बहुत माकूल लगी। उन्होंने फैसला किया कि किसी तरह इरफान का चेकअप कराया जाए। ये बात उन्होंने हमारे फैमिली डॉक्टर रियाज से जाकर डिस्कस की। डॉक्टर रियाज ने अम्मी को ऐसी दवाई दी कि ये किसी तरह इरफान को खिला दें, इसका बीपी डाउन हो जाएगा, वो मेरे पास चेकअप के लिए आएगा। मैं उसे चेकअप के बहाने उसके सारे जरूरी टेस्ट ले लूंगा और शहर के बहुत अच्छी गायनी डॉक्टर को भेज दूंगा। इस तरह इरफान का चेकअप भी हो जाएगा और उसे पता भी नहीं चलेगा। अम्मी ने इसी तरह किया और बादाम के हलवे में वही दवाई मिलाकर मुझे दे दी। और जब उनके टेस्ट का रिजल्ट आया तो पता चला कि इरफान कभी बाप नहीं बन सकते। मसला उनके अंदर था। ये सुनते ही मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई, मगर अम्मी ने रिपोर्ट्स उन्हें देकर कहा था कि वो खुद भी अपनी तसल्ली कर ले। 2 हफ्ते तक मेरे शौहर ने कोई राब्ता नहीं किया। 2 हफ्ते बाद उन्होंने फोन किया, अम्मी से बात की और कहा कि उन्होंने अपने टेस्ट करवा लिए हैं, रिजल्ट वही है जो अम्मी ने कराए थे। अम्मी ने मुख्तसर इरफान से कहा, बेटा जो हो गया सो हो गया, अब मुख्तसर बात यह है कि तबस्सुम का सामान भिजवा दो। तबस्सुम अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। इसके बाद अम्मी ने अदालत से मुझे खुला दिलवा दी और दूसरी जगह मेरी शादी कर दी। मेरी दूसरी शादी को भी 4 साल गुजर गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 2 बच्चे हैं, मगर मेरे साबका शौहर की दूसरी शादी के बाद भी औलाद नहीं है।